चीन हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की ऑफर को नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी तमाम तर तवज्जो 8 फरवरी के एहतजाज पर मरकूज कर ली है और इस सिलसिले में खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी भरपूर मोबिलाइजेशन की जा रही है। आज भी सुहेल अफरीदी की जानिब से पेशावर, नौशेरा और मर्दान में वर्कर्स को मोबिलाइज करने के लिए रैलीज निकाली गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब तमाम तर तवज्जो है कि 8 फरवरी के एहतजाज को कामयाब बनाया जाए। मौलाना फजल रहमान भी 8 फरवरी को एहतजाज की कॉल दे चुके हैं। क्या तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान को अपने एहतजाज में शामिल कर पाएगी और हुकूमत क्यों इतनी कॉन्फिडेंट है कि उसने भी अब मुज़ाकरात का मामला 8 फरवरी के बाद तक के लिए मौखर कर दिया है? इसी पर मजीद बात करें। में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब ने, जबकि हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इख्तियार वली साहब। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफजई साहब आपका और इख्तियार वली साहब आपका, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताएगा इख्तियार वली साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से भरपूर तरीके से मोबिलाइजेशन हो रही है। आज के पी के अंदर पेशावर, नौशेरा, मर्दान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रैलियां निकाली गई हैं। इससे पहले पंजाब में, सिंध में जाकर भी वज़ीर आला ने वहां के वर्कर्स को मोबिलाइज किया है। 8 फरवरी के हवाले से भरपूर तैयारी है। फिक्रमंद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक भरपूर जो है वो पावर शो कर लेगी 8 को और उसके बाद फिर आप बातचीत पे मजबूर हो जाएंगे? तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया समर अब्बास। इनफैक्ट बातचीत अगर है उस पर मजबूर तो कोई हमें नहीं कर सकता, बिकॉज ब्लैकमेलिंग वाली पोजीशन पर हम नहीं है कि हमें ये ब्लैकमेल कर सकेंगे। दूसरा, मुज़ाकरात की दावत जो है वो हमने पहले दी थी और फिर बाद में इन्होंने जो है तो अपनी ये फूड स्ट्रीट मूवमेंट जो है इसका ऐलान किया हुआ था। तो जहाँ तक आपने कहा कि तैयारियां, तो अगर तैयारियों से ये मुतमईन है तो ये हो जाए खुश। हमने तो इनकी रैली देखी वजीर आला साहब अभी तकरीबन कोई 1 घंटा पहले मेरे घर के सामने से गुजरे हैं। वहाँ थोड़ी देर के लिए उन्होंने अपनी रैली रोकी है। अगर आप देखना चाहते हैं तो वजीर आला साहब सुहेल अफरीदी के लैंड क्रूजर से लेकर रेस्क्यू 1112 तक गाड़ियां आप गिन लें, आपको पता चल जाएगा। तो अगर 60-65 गाड़ियों की रैली अगर आप कहते हैं कि ये बड़ी अच्छी मूवमेंट है तो मेरी तरफ से मुबारक हो। और खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत है, पुलिस इनके साथ है, इदारे इनके साथ हैं, ये टीएमएज इनके साथ है, डीसी इनके साथ है, आगे पीछे इनके फिरते हैं, पुलिस की मोबाइलें इनके साथ होती हैं। तो उस जरिए से ये अगर कभी 8 फरवरी को कोई एहतजाज करते हैं या कोई लोगों को लाते हैं या सड़क बंद करते हैं तो दे कैन डू इट। बट इफ अगर ये काम ये करेंगे पंजाब में तो ये नहीं कर सकते, अगर ये करेंगे सिंध में तो ये नहीं कर सकेंगे, ये बलूचिस्तान में नहीं कर सकते, कश्मीर में, बल्तिस्तान में इनके बस के ये खेल नहीं रहा। वो जमाने चले गए जब खलील साहब फाख्ता उड़ाया करता था, सही। वो अब नहीं हो सकता। तो ये नहीं तो मेरे ख्याल में आप ये कहना चाह रहे हैं आज जो रैलीज निकाली गई हैं पेशावर, नौशेरा, मर्दान में, आप कह रहे हैं कि कोई इतना अच्छा पावर शो नहीं है, कोई इतनी अच्छी मोबिलाइजेशन नहीं है? आप कह रहे हैं कि 50-60 गाड़ियां थी तो कितने, आप कह रहे हैं कि इतना मैं इंप्रेसिव पावर शो नहीं था आज? मैं आपको भेजता हूँ वीडियो, आप देख ले। मेरे घर के सामने ये लोग रुके हैं और अपनी पूरी आबोताब के साथ रुके हैं। सही है। वहां पे इन्होंने नारेबाजी वारी बाजी की, आप देख लीजिए, आप खुद आपको अंदाजा हो जाएगा। आपके पास मैं वीडियो भी भेज यानी यू देता आर हूँ। नॉट बॉदर्ड कि कोई आज, अगर आप कह रहे हैं कि कोई इतना अच्छा रिस्पांस नहीं है तो 8 को भी कुछ भी नहीं होगा? फिक्रमंदी नहीं है हुकूमती कैंप सर के अंदर? कुछ नहीं होगा जी, नथिंग विल हैपन। ये वो देखिए, हमने तो वो भी देखा था, वो आपको याद है ना, वो बड़ी बड़ी जुल्फों वाले, बड़ी बड़ी मूछों वाले हमारे भाई हुआ करते थे वजीर आला गंडापुर साहब। वो उन्होंने 16-17 सितंबर की तारीख दे रखी थी कि सही है। 16 तारीख को लश्कर कशी करेंगे, लश्कर लाएंगे, कफन बांध कर सही है। आएंगे सर पर, अपने कैदी को बजोर शमशीर हम छुड़ा कर ले जाएंगे। हमने तो वो भी देखा। फिर 24 नवंबर को हमने फाइनल कॉल भी देखी है। सही ये है। तो अब पता नहीं फाइनल कॉल के बाद फिर कौन सा क्वार्टर फाइनल आ गया, लगे रहे। इख्तियार वली साहब ये बताएं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने भी 8 को जो है वो एहतजाज के हवाले से उन्होंने फैसला किया, वो यौम सियाह मना रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। तो अगर मौलाना फजल रहमान मिल जाते हैं अपोजिशन के साथ, फिर वो जो आपका कॉन्फिडेंस है कि कुछ भी नहीं होना, फिर तो वो आपका कॉन्फिडेंस शटर हो जाएगा बुरी तरह से। मौलाना फजल रहमान अगर मिल जाते हैं पीडी जो यहाँ पे अपोजिशन का एहतजाज के हवाले से जो इनका एक बना है अलायंस तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, तो फिर तो हुकूमत के लिए ठीक ठाक परेशान को सूरत हाल बन जाएगी। और देखिए समर, मौलाना साहब जो है ना, मैं डबल कॉन्फिडेंस के साथ आपको फिर कहता हूँ कि मौलाना साहब कभी भी इनके साथ नहीं मिलेंगे। क्यों? ये जैन मौलाना साहब ने ये तो अपनी तकरीर में कहा था कि हम भी 8 फरवरी को एहतजाज करेंगे, तो सारी अपोजिशन वालों ने डेस्क बजाना शुरू कर दे, पीटीआई के दोस्तों ने।
مولانا صاحب نے کہا پتہ نہیں تم لوگ ڈسک کیوں بجا رہے ہو، ہم تو احتجاج ہی تمہارے خلاف کر رہے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ تو تمہارے گھر پڑا ہوا ہے۔ مولانا صاحب جو ہے ان کا تو وہ تو کہتے ہیں کہ ہمارا مال مسروقہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے گھر پڑا ہوا ہے، اینڈ دس از واٹ PMLN says, this is what People's Party says, this is what ANP says, this is what JI says, this is what everyone says in خیبر پختونخوا کہ ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ PTI کے گھر میں پڑا ہوا ہے۔ تو یہ تو ڈیفینیٹلی وہ میری بات کی پھر تصدیق ہے نا، جو میں کہتا ہوتا ہوں کہ جنرل فیض حمید کی جو باقیات تھی بیوروکریسی میں صحیح یہاں پر جو بیٹھی تھی تو انہوں نے اپنا کام کیا تھا، تو لیٹ سی آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ لیکن میں ایک بات مزید آپ کو بتاؤں کہ مولانا صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کا اتحاد اگر کبھی ہوا تو آپ سمجھ لیں کہ حماس اور اسرائیل کا اتحاد ہو گیا یا نیتن یاہو کا آپ یہ اتحاد نہیں پتا ہو آپ گیا، نے ان وہ میں سے ایسا ہی حماس کی ہوگا۔ طرف کس کو رکھا ہے اور اسرائیل کی طرف آپ نے کس کو رکھا ہے، یہ بڑا ہم معاملہ ایک ہوگا۔ صاحب ایک اور چیز بھی ہے، آپ کی جو اپوزیشن ہے KP کے اندر وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جو تیرا کا آپریشن ہے اس میں تحریک انصاف کی جو حکومت ہے، وزیر اعلیٰ صاحب وہ آن بورڈ ہیں اور باہر ویسے شور مچا رہے ہیں، واقعتاً ایسا ہی ہے؟ اس کو ذرا آپ روشنی ڈالیے گا اس پہ۔ بالکل، ان کے وزراء کہتے ہیں کہ ہم نے 4.5 ارب روپے تیرا آپریشن کے لیے منظور کیے، کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے، اور جس میں سے میرے خیال میں کوئی 1.5 ارب روپے اس میں تقسیم ہوا ہے، باقی کوئی 3 ارب روپے انہوں نے اپنی فوڈ اسٹریٹ موومنٹ کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ تو ان کی کیبنٹ نے اپروو کیا ہے اس آپریشن کے لیے پیسے، اور وہ 1 مہینے سے زیادہ اس کو ہو گیا تو کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی، تو مینس کے یہ آن بورڈ بھی تھے، مینس کے یہ ملے ہوئے بھی ہیں، مینس کے یہ ایگری بھی ہیں۔ لیکن میڈیا پر آ کر آپریشن کی مخالف بات کرنا، دیٹ از دیئر ٹیکٹس، پولیٹیکل گیمکس، یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کے مترادف ہے اور ان کی آنکھوں میں سرما ڈالتے ہیں۔ دس از واٹ PTI ڈو یار، آئی ہیو نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ ٹھیک جو ہے کہتی ہے وہ کرتی نہیں ہے، جو کرتی ہے وہ کہتی نہیں ہے۔ شوکت صاحب کوئکلی آپ کا ریسپانس اس پہ آ جائے ذرا۔ یہ انہوں نے بالکل غلط بیانی کی ہے کہ 1.5 ارب روپے تقسیم ہو گئے، باقی جو ہے وہ انہوں نے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے رکھا ہے۔ یا اگر پی کا قانون لاگو ہوتا ہے تو ان پہ لاگو ہو سکتا ہے اس وقت۔ لگائیے جو دیکھیں نا، اگر نیشنل ٹی وی کے اوپر اتنا بڑا جھوٹ بولنا، یہ اس طرح نہیں ہوتا۔ الزام لگانا ہے تو ایسے کوئی الزام چلے آپ لگائیں بتا جس دیں سے آپ حقیقت کو کیا ہے، اپنی آپ حقیقت بتا دیں اس کی۔ دیکھیں، نہ تو ہم نے اجازت دی ہے، نہ ہمارے کنسرن کیا تھا، ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں۔ صحیح یہ ایک تو یہ بیانیہ ان کا کہ جی یہ دہشت گردی کے خاتمے میں یہ رکاوٹ ہے، پہلے تو یہ ان کے بیانیہ ٹوٹلی غلط ہے۔ ہم دہشت گردی ختم کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہمارا صوبہ وکٹم ہے اس ٹھیک ہے کا، ہمارے لوگ وکٹم ہے۔ ہمیں جو پریشانی تھی وہ یہ تھی کہ جب لوگ نقل مکانی کرتے ہیں اس کے بعد وفاقی حکومت نہیں پوچھتی ہے ان کا، ٹھیک اور یہ پہلے ہمارے ساتھ وزیرستان میں بھی ہوا، یہاں سوات میں بھی ہوا، ابھی تک لوگوں کو وہ کمپنسیشن نہیں ہوئی، اور یہ ابھی تک ہمیں ٹھیک یہی کہہ رہے ہیں۔ وہ جو 7 ارب روپے کہاں چلے گئے؟ 700 ارب؟ اور ٹھیک ہے بھائی 700 ارب 20 سال سے تو دہشت گردی ہو رہی ہے، اور یہ پیسہ تو آپ ذرا دیکھ تو لیں نا، یہ پیسہ کوئی ٹھیک ہے CTD کے لیے تو نہیں تھا یا کسی اور چیز کے لیے نہیں تھا، یہ صرف جو ہے نا کولیٹرل ڈیمیجز کو پورا کرنے کے لیے اور لوگوں کے جو نو شہادتیں ہوتی ہیں ان کے لیے تھا۔ یہ لیکن اس کے نو باوجود کوئکلی اس پہ 7 ارب رسپونڈ کرنا روپے چاہ رہے ابھی ہیں اختیار ولی CTD صاحف، کے اگر میں جواب آ جائے مجھے پھر حوالے وائنڈ کر اپ دیے کرنا گئے چاہتا ہیں، ہوں۔ نو جی اختیار ولی نو صاحب اور آپ ایک نو مضبوط یو ہیو اے کاؤنٹر آرگومنٹ آن اٹ۔ 704 ارب روپے آپ کو دیے گئے ہیں NMDs کے لیے، قبائلی اضلاع کے لیے، وہاں پر 1 پائی نہیں لگائی گئی، آپ نے اس کو کامن اکاؤنٹ میں ڈال کر ٹھیک ہے آپ اس کو اسی طرح ڈکار گئے۔ 705 ارب روپے ٹھیک ہے آپ کو وار اگینسٹ ٹیرر میں دیے ہیں، اس کا کوئی حساب نہیں ہے آپ کے پاس۔ ٹھیک ہے چلے میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، میں اپنی اس بات کو اون کرتا ہوں، آپ اس کو غلط ثابت کریں۔ بہت شکریہ اختیار ولی صاحب آپ کا اور شوکت یوسف زئی صاحب آپ